या ऐसे ही जुमले बाजी है, इन तमाम चीज़ों के ऊपर बातचीत करेंगे। लेकिन पहले ज़रा जंग का हवाला आपको बता दें। फिर कल इमरान खान साहब की बहनों की मुलाकात है, फिर से मुलाकात तो नहीं करवानी आपको पता ही है, लेकिन उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक कॉल दी है, उस पर बात करेंगे। पहले ज़रा जंग की सूरत हाल क्योंकि बदल रही है उसकी खबरों के ऊपर बातचीत कर लें। तो सबसे पहले आज ईरान ने यह दावा किया कि उन्होंने आबनाए हरमज़ में दाखिल होने वाले अमेरिकी जंगी जहाज़ को 2 मिसाइलों से निशाना बनाया। जैसे ही ये खबर आई, आलमी मार्केट के अंदर जो तेल की कीमतें थीं वो $112-113 तक पहुंच गई। फौरी तौर पर तेल की कीमतें जो हैं वो ऊपर गई। लेकिन साथ ही अमेरिका ने डिनाई कर दिया कि हमारे किसी भी जहाज़ के ऊपर, बहरी जहाज़ के ऊपर कोई मिसाइल हमला नहीं हुआ और ईरान ने हमारे किसी जहाज़ पर ऐसा हमला नहीं किया। जैसे ये खबर आई तो तेल की कीमत थोड़ी सी नीचे गई, लेकिन उसके साथ ही फिर मुत्तहिदा अरब अमारात UAE की तरफ से ये खबर आई कि ईरान ने 4 मिसाइल जो हैं वो UAE के ऊपर दागे हैं। फिर एक सोशल मीडिया पर फुटेज भी सामने आई जिसमें एक जहाज, अब ये नहीं पता ये पुरानी फुटेज है या नहीं है, लेकिन लोग क्लेम कर रहे हैं कि ये लेटेस्ट फुटेज है, इसलिए इसकी पूरी ऑथेंटिसिटी हम नहीं कह सकते। बहरहाल ये फुटेज भी सरफेस हुई, वायरल हुई, जिसमें ये क्लेम किया गया कि ये UAE का जहाज है जिसके ऊपर ईरान ने मिसाइल दागा। फुटेज के बारे में तो पता नहीं, लेकिन जहाज के बारे में UAE ने कंफर्म किया कि UAE के बहरी जहाज पर ईरान ने हमला किया और उसमें आग लगी। उसके साथ ही साथ ये भी बताया गया कि मुत्तहिदा अरब अमारात ने 3 ईरानी मिसाइल मार गिराए। फजेरा जो बंदरगाह है उस पर ईरानी ड्रोन हमले में 3 इंडियन शहरी जो हैं वो UAE के अंदर जख्मी हुए और UAE ने उन्हें कंफर्म किया, जिनकी वजह से आतिशज़दी हुई जो फजेरा की बंदरगाह है उस पर। इसके बाद तेल की कीमतें एक दफ़ा फिर चढ़ गई, आज आंख मचोली ही रही और तेल की कीमतें $115 फी बैरल तक पहुंच गई। अब मैं ये बार बार तेल की कीमतें क्यों कह रहा हूँ? सदर ट्रंप एक बिजनेसमैन है, उनका बैकग्राउंड एक बिजनेसमैन का है। कोई और अमेरिकी सदर होता तो उसने पहली बात तो इस जंग में इस तरीके से आना नहीं था। अगर वो आ जाते और यहां तक पहुंच जाते जिस भी वजह से, तो फिर कोई भी और अमेरिकी सदर होता तो मेरे ख्याल में उसने इस जगह पर सस्टेन नहीं करना था, उसने फिर आगे और बढ़ना था और ताकत का इस्तेमाल करना था। सदर ट्रंप क्यों नहीं कर रहे? वो कारोबारी शख्स हैं, तेल की कीमतें जब देखते हैं, स्टॉक एक्सचेंज को देखते हैं तो उनके ऊपर उसका गहरा असर होता है, क्योंकि सारी उम्र उन्होंने कारोबार किया है। उन्हें पता है कि इस जंग के मजीद तेल की कीमतों पर क्या असरात होने। मसलन आज अमेरिका के अंदर तेल जो है, मैं जब जो सार्फिन अपनी गाड़ियों में तेल डलवाते हैं वो अमूमी तौर पर, कुछ स्टेट्स में शायद थोड़ा बहुत सस्ता हो, लेकिन अमूमी तौर पर तकरीबन अब $4.25 से ऊपर जा चुका है, बल्कि आप ये कह लें कि $4.5 की तरफ रवां दवा है। शायद आज की ये जो कीमतें बढ़ी हैं इसके बाद ये $4.5 का तकरीबन हो जाए। अब इससे जो कल भी मैंने कहा ग्रोसरी की कीमतें और दूसरी चीज़ें बढ़ रही हैं, इससे मामला जो है वो अमेरिका के अंदर बहुत ज़्यादा ख़राब हो रहे हैं और सदर ट्रंप पर उनका बहुत प्रेशर है। अब लग तो नहीं रहा, मैं बार बार आपके सामने कह रहा हूं कि कोई बड़ी जंग शुरू हो, लेकिन छोटी मोटी झड़पें तो हो सकती हैं। जैसे आज उन्होंने 4 मिसाइल दागे हैं तो वापस UAE या इजराइल या अमेरिका जो है वो हमला कर सकता है रात के वक्त में ईरान के ऊपर, और तेहरान के ऊपर बमबारी भी हो सकती है। तो ये छोटा मोटा काम तो चलने की तवक्को है, बड़ी जंग की तवक्को नहीं है। लेकिन फिर जितनी तनी हुई रस्सी के ऊपर दोनों मुल्क चल रहे हैं, किसी भी वक्त कुछ भी हो सकता है, कोई भी इसे जाहिर है प्रेडिक्ट नहीं कर सकता। कल सदर ट्रंप ने यह ऐलान किया था कि पीर वाले दिन हम हर सूरत ये जो आबनाए हरमज़ का इलाका है सारे का सारा इसे खुलवा देंगे। अब रॉयटर्स जो दुनिया की मोतबर न्यूज़ एजेंसी है वो ये रिपोर्ट कर रहे हैं कि ऐसा कुछ नहीं हो सका। पीर का दिन गुजर गया आबनाए हरमज़ में और वहाँ पर किसी किस्म की जो ट्रैफिक थी, जो शिपिंग की ट्रैफिक थी, वो वहाँ पर नहीं खुल सकी। वो कह रहे हैं इक्का दुक्का टैंकर जो पहले जैसे गुजर रहे थे, मसलन एक LPG का कैरियर टैंकर जो था वो गुजरा है, इसके साथ कुछ और वेसल्स गुजरे हैं जो कंटेनर्स वाले थे, और ये वो तमाम हैं जो शायद ईरान की इजाज़त से गुजरे हैं। तो रॉयटर्स की खबर यह है कि वहाँ पर किसी किस्म का कोई मूवमेंट नज़र नहीं आई। उसके साथ ही साथ जो इजराइल है उनके एक साबिक प्राइम मिनिस्टर, मेरा ख्याल उनके 13वें वज़ीर आज़म थे, नेफ्टली बेनेट, वो अब ये कह रहे हैं कि इजराइल जो है उसका स्ट्रेटेजिक पार्टनर है UAE, और ईरान ने हमारे स्ट्रेटेजिक पार्टनर के ऊपर, हमारे बहुत ही करीबी साथी के ऊपर हमला कर दिया है। ये ऐलान जंग है ईरान की तरफ से और हम अपने साथी के साथ खड़े हैं। वो कह रहे हैं कि UAE हमारा स्ट्रेटेजिक पार्टनर है, हम UAE के साथ पूरी तरह से खड़े हैं, और ईरान ने ये ऐलान जंग किया है UAE के ऊपर हमला करके, और ईरान को इसकी माफ़ी नहीं दी जाएगी। सिर्फ उनके ये साबिक प्राइम मिनिस्टर ही नहीं कह रहे, बल्कि इसराइली चैनल 12, जो इसराइली चैनल 12 है, उसका कहना है कि मुत्तहिदा अरब अमारात और इसराइल ने अपना जो स्ट्रेटेजिक इत्तेहाद है उसको अब बहुत ही वाज़ेह अंदाज में पेश कर दिया है। पिछले दिनों खबर भी थी आपके सामने कि जो लेज़र टेक्नोलॉजी है ड्रोन गिराने की, वो इसराइल ने फौरी तौर पर UAE जो है मुंतकिल कर दी है। तो ये एक खित्ते को रीशेप होते भी आप देख रहे हैं स्ट्रेटेजिकली। ईरान जो है वो सऊदी अरब पर उस तरह के हमले नहीं कर रहा, कतर पर बिल्कुल ही नहीं कर रहा, ओमान के साथ तो उसका और तरह का रिलेशनशिप है। दूसरी तरफ से ये खबर आई है कि 19 अप्रैल को अमेरिका ने एक ईरानी जहाज पर
قبضہ کیا تھا. اس پر 22 لوگ جو تھے وہ عملے کے تھے, ایرانی عملے کے. جہاز بھی قبضے میں لے لیا تھا, وہ 22 لوگ بھی قبضے میں لے لیے تھے. آج یہ پتہ چلا ہے کہ وہ 22 لوگ پاکستان کے حوالے کیے گئے ہیں. وہ بحری جہاز بھی پاکستان کے حوالے کر دیا گیا ہے, اور ان 22 لوگوں کو آج گوادر کے قریب پاکستان کے پاس وہ پہنچے ہیں, اور اس کے بعد انہیں ایران کے حوالے بھی کر دیا گیا, مطلب کہ پاکستان سے انہیں ایران بھی شفٹ کر دیا گیا ہے. تو براستہ پاکستان ایران کو ان کے وہ 22 لوگ اور ان کا جہاز, میرا خیال ابھی اس کی مرمت وغیرہ ہوگی, لیکن وہ جہاز بھی ایران کو واپس کر دیا جائے گا. آگے کیا ہوتا ہے, جیسے بھی ڈیولپمنٹ ہوگی جو بھی آپ کے سامنے رکھیں گے. اب ذرا بڑھتے ہیں کل کی صورتحال جو پاکستان کے اندر ہونے والی ہے. علیمہ خانم اور آپ کو پتا ہے نورین خان صاحبہ اور عظما خانم اور عمران خان کی دوسری فیملی جو ہے وہ پہنچیں گے عمران خان سے ملاقات کے لیے, کیونکہ منگل کے دن ملاقات کا دن ہوتا ہے. اب ان کی بہنوں نے یہ ریکویسٹ کی ہے کہ ہم ایک فیملی کے طور پر تمام پارٹی عہدیداران, سینئر قیادت, ایم این ایز, ایم پی ایز اور سینیٹر سے اپیل کر رہے ہیں کہ وہ اس منگل کو اڈیالہ جیل ضرور پہنچے, تاکہ حکومت پر عمران خان کی ان کے اہل خانہ اور وکلا کے ساتھ ملاقات کی اجازت کے بارے میں پریشر ڈالا جا سکے کہ یہ ملاقات ہو. عمران خان کا مکمل طبی معائنہ اور علاج کے لیے شفا انٹرنیشنل ہسپتال انہیں منتقل کیا جائے, جہاں ماہر ڈاکٹروں کے اور ان کے ذاتی معالج جو ہیں وہ ان کا علاج کر سکیں. چیف جسٹس ڈوگر اس بات کو یقینی بنائیں کہ عمران خان اور بشرا بی بی کی ضمانت کی درخواستوں کو فوری سماعت کے لیے مقرر کیا جائے, تاکہ انہیں اس غیر قانونی قید سے بلا تاخیر رہا کیا جا سکے. اب وہ عدالت نے تو وہ درخواستیں سزا معطلی کی جو ہیں وہ برخاست کر دی, اور اب مین اپیل 7 مئی کو لگائی ہے. وہ تو آپ کو پورے کا پورا ہم پچھلے ویلاگ میں جو سازش ہے وہ آپ کے سامنے رکھ چکے ہیں. لیکن بہرحال یہ عمران خان کی فیملی نے آج اپیل کی ہے کہ تمام عہدیداران, ایم پی ایز, ایم این ایز, سینیٹرز جو ہیں وہ جیل کے سامنے پہنچیں. اب ظاہر ہے لوگ تمام نظر رکھیں گے, چاہیں گے کہ تمام سینیٹرز, ایم پی ایز اور ایم این ایز پہنچیں. تو دیکھتے ہیں کل کیا ہوتا ہے. ہم بھی اپیل کرتے ہیں کہ ضرور پہنچنا چاہیے. ہمارے لوگ بھی, جو بھی میری وساطت اور اوقات ہے, 2 بندے بھیج سکوں, 4 بھیج سکوں, 10 بھیج سکوں, جو بھی میں بھیج سکا, کل ضرور وہاں پر ایک دفعہ پھر اپنے ساتھیوں سے ریکویسٹ کروں گا اور وہ وہاں پر موجود ہوں گے انشاءاللہ. آگے بڑھتے ہیں. محمود خان اچکزئی یہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے پارلیمنٹ میں کہا تھا کہ میں سیاسی کارکن ہوں. مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ مائنس عمران خان فارمولے پر کام ہو رہا ہے. میں نے کہا کہ اگر یہ اس کی اپنی پارٹی کے اندر کوئی گروپ ہے اور اگر حکومت میں ہے یا اگر کوئی اور ہے, تو ہم تحریک تحفظ آئین پاکستان اسے کسی قیمت پر نہیں ہونے دیں گے. ہم اس کی مذمت کریں گے, ہم اس کے خلاف مزاحمت بھی کریں گے. محمود خان اچکزئی کا یہ بیان بہت ہی معنی خیز ہے. حکومت تو ظاہر ہے پہلے دن سے کھلے عام مائنس عمران خان کی کوششیں کر رہی ہے. پاکستان کے ملٹری جنرلز, آپ کو ڈی جی آئی ایس پی آر کا پتہ ہے, آرمی چیف کے متعدد بیانات آپ کے سامنے ہیں, وہ تو کھلے عام, اور موجودہ جو رجیم ہے تو کھلے عام ٹیلی ویژنز پر کہہ چکی ہے مائنس عمران خان کا. اصل محمود خان اچکزئی کا یہ بیان اس لیے ریلیونٹ ہے آج اور بہت امپورٹنٹ ہے کہ وہ اشارہ کر رہے ہیں کہ عمران خان کی پارٹی کے اندر سے مائنس عمران خان کا کام شروع ہو چکا ہے. ہم اس کی مذمت بھی کریں گے اور مزاحمت بھی کریں گے. وہی بات جو ہم آپ کے سامنے بھی کرتے رہے, ہم سے ایک بہت ہی معتبر شخصیت نے جو 4 پیکیجز کی بات کی تھی جو ہم نے آپ کے سامنے رکھی تھی. آپ سب بھی حیران ہوں گے, پتہ نہیں ہماری گنتی خراب ہے, اس دن وقت خراب تھا, جلدی میں وہ 4 میں سے 3 پیکیجز آپ کو بتا سکا, چوتھا پیکیج نہیں بتا سکا. وہ اگلے ایک آدھ ویلاگ میں آپ کے سامنے رکھوں گا کہ وہ چوتھا پیکیج کیا ہے اس ساری چیز کو شپ کرنے کا. بہرحال اب محمود خان اچکزئی صاحب وہی بات کر رہے ہیں کہ جو ہم کر رہے تھے, کہ پورے معاملات جو ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے انہوں نے انفلٹریٹ کر دیا ہے پارٹی کے اندر. جنرلز نے اپنی مرضی سے اسے رن کر رہے ہیں. جو کرٹیسائز کرتا ہے اس کو غدار کہہ دیا جاتا ہے, باغی کہہ دیا جاتا ہے, پارٹی کا وفادار نہیں ہے وہ کہہ دیا جاتا ہے. دوسری طرف آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ جو ورکرز, ایک احمد خان نیازی اور دوسرے لوگ لانگ مارچ کا اعلان کر رہے تھے, آپ میں سے بہت سارے لوگ مجھے کہتے تھے کہ آپ اسے کور کیوں نہیں کرتے, اس پر بات کیوں نہیں کرتے. آپ کو یہ سمجھنا چاہیے کہ میں پارٹی کے اندر بھی رہا ہوں, ذمہ دار عہدوں پر بھی رہا ہوں, اور بہت ساری چیزوں کو اندر اور باہر سے جانتا ہوں. مجھے اندازہ تھا کہ ابھی فی الحال یہ لانگ مارچ نہیں ہو سکے گا. وہی ہوا. اب سے 3 گھنٹے پہلے احمد خان نیازی صاحب کا ٹویٹ سامنے آیا کہ بہنوں کو اس وقت کچھ خدشات ہیں ان کے لانگ مارچ کے بارے میں, اور ان کو لگتا ہے کہ اس سے عمران خان کو نقصان پہنچے گا, اس لیے ہم اس وقت کوئی بھی لانگ مارچ نہیں کر رہے.